आओ खाला, बड़े दिनों बाद चक्कर लगाया। ये क्या लेके आई? अरशीन एजल पर झुकी नमाक से पेंटिंग को आखिरी टच दे रही थी। कदमों की चाप पर मुड़ी तो खाला बरकते को स्टील की प्लेट में सुर्ख कपड़े से ढांप कर हाथ में थामे अंदर आते देखा। तुम्हारा मुंह मीठा कराने आई हूँ। खैर से मेरी घर में खुशी आई है, दादी बन गई हूँ मैं। रानू को अल्लाह ने बेटा दिया। अरे बहुत बहुत मुबारक हो खाला, ये तो सचमुच मिठाई खिलाने वाली खबर है। लो जल्दी से मुंह मीठा करो, बड़े अरसे से मुंह का जायका नहीं बदला। बरकते खाला ने एक लड्डू इसके मुंह में डाल दिया। खुशी से इनका चेहरा दमक रहा था। और लाडो कैसी है खाला? अपने घर में खुश तो है ना? इसको इत्तला पहुंचाई है आपने कि वो पुप्पो बन गई है? हाँ, उसके ससुराल भेजा है खैर दिन को, शाम तक आ जाएगी। खाला बरकते को मुसर्रतें ठिकाना किए दे रही। सादा, बेखबर और कनात पसंद लोगों के लिए जिंदगी के छोटे छोटे एहसान कितने यादगार और बड़े होते हैं ना। वो लबों पर मुस्कुराहट सजाए, खाला बरकते के महसूसात में शरीक रहे। अच्छा बेटी, अब मैं चलती हूँ। अभी सारे पिंड में लड्डू बांटने हैं, सदका भी देना है, बाबा साईं को न्याज भी भिजवानी है, बड़े काम है अभी बरकते। ये कहते हुए खाला बरकते घुटनों पर हाथ रख के खड़ी हो गई। तीफा बता रहा था तुम भूतों के डेरे के आसपास पहुंच जाती। अरे बच्चे, ऐसे गलती ना करो, अल्लाह ना करे किसी मुसीबत में फंस जाओगी। ये जगह बहुत खतरनाक है, अगर जिन्नों भूतों की निगाह तुम पर पड़ गई तो? नहीं पड़ती मुझ पे खाला। अरशीन एक मुद्दत के बाद बेख्तियार और खुलकर हंसी। खाला बरकते को इसका मजाक उड़ाने का ये अंदाज पसंद नहीं है। अफसोस और मलामत के साथ देखती हुई चली गई। अच्छा बेटे, तुम्हारी मर्जी। लो बुआ, लड्डू खाओ। वो बाहर सहन में आम के दरख्त की छावनी में चरपाई पे मुंह पर दुपट्टा डाले लेटी बुआ के पास प्लेट ले। शाम ढल चुकी थी, गर्मी की शिद्दत काफी हद तक कम हो चुकी थी और बुआ दोपहर का खाना खाने के बाद आम के पेड़ में पड़ के सोई हुई थी और इनकी नींद अमूमन बहुत गहरी होती थी। तुम कैसे इतना सो लेती हो बुआ? मैं तो कोशिश करके हार गई। दिन को छोड़ो, रात को भी पलकें आपस में नहीं जुड़ती। अरशीन ने इन्हें हिला जुला के देखा तो वो बेखबर सोई थी। चले नींद पूरी करें। वो मुस्कुरा कर उठी और उसी लम्हे दरवाजा बजा। खोला तो दावर को हाथों में कागज का पलंदा थामे देख। आपको डिस्टर्ब तो नहीं किया? वैसे किया तो होगा कि नौकरी करने वालों के लिए छुट्टी का दिन सोने से भी ज्यादा कीमती होता। सलाम दुआ के बाद वो हशाश बशाश मोड़ लिए अंदर आ गए। हाय, सोने जैसा कीमती भी होता है और सोने के लिए भी। बुआ कहाँ? अच्छा, ये रही, गालबन सो रही हैं। दावर को आम के दरख्त के नीचे बिछी चारपाई पे सोई हुई बुआ नजर आ गई। आप रुकिए, मैं बैठने वाले कमरे की चाबी लाती हूँ। क्या मतलब? क्या आप लोग घरों के कमरों को ताला लगा कर? नहीं, मगर ये खास कमरा और आम हालात में बंद रहता है। तो फिर बंद ही रहने दीजिए। मुझे किसी आम से कमरे में ले चलिए जो आम हालात जिंदगी में जेरे असर आता हो। अरशीन कुछ हिचकिचाहट से उसे सामने वाले छोटे से स्टोर रूम में ले गई। दावर ने चौंक कर इर्द गिर्द का जायजा लिया। बांध की चारपाई, दो मूड़े जो अरशीन ने पिछले महीने खरीदे थे और एक दीवार गिर अलमारी। सामने लोहे की सलाखों और लकड़ी के पट वाली खिड़की खुली थी जहां से कब्रिस्तान का मंजर दिखाई देता था। अजीब बेकैफ और बेचारा सा माहौल था। दावर ने तो सादगी से कह भी डाला, मुझे तो यहाँ बहुत घुटन महसूस हो रही। आप कैसे रह लेते हैं? मेरा मतलब है आर्टिस्ट लोग तो बड़े नाजुक ख्यालात के मालिक होते हैं। अरशीन के होंठों पर बेमानी से मुस्कुराहट फैल गई। दावर ने मूड़ा संभाल लिया और अब वो गौर से बैठा एजल पर बनी पेंटिंग देख रहा था जिसे अरशीन आखिरी टच दे रही थी। और गौर से देखते ही अचानक से वो एहसास जागा था। इसने एक नजर पेंटिंग को और फिर इसे देखा। ऐसे क्या देख रहे हैं? अरशीन को वो गहरी उलझन में गिरफ्तार नजर है। यकीनन मिस, आपको पेंटिंग का सब्जेक्ट मुख्तलिफ लगा होगा। मेरा वैसे ना शुरू से दावर साहब यही स्टाइल रहा है। इस तरह का लेआउट बनाकर काम करना मुझे अच्छा लगता है। यूँ लगता है जैसे अंदर किसी तह में लिपटे हुए पोशीदा एहसासात कागज के सीने पर सिमट है। वो अपने तौर पर उसे समझा रही थी कि उलझन का सबब उसकी पेंटिंग है। मैं इस तरह का आर्ट वर्क देख चुका हूँ पहले, मगर कहाँ। याद आया, कुछ साल पहले मैं अखबार में कल्चरल रिपोर्टिंग के शोबे में काम करता था। इन्हीं दिनों एक नुमाइश थी और किसी मुसव्वर खातून की तस्वीर को फर्स्ट प्राइज मिला था। इस तस्वीर की कैमरा फोटोग्राफी अखबार में छपी थी और इस पेंटिंग का आगाज था आम इंसान की तलाश।
दावर बुरी तरह चौंक पड़ा। बिल्कुल यही था, और अब इस बात में कोई शक नहीं कि वो तस्वीर भी इन्हीं हाथों से मुकम्मल पाई थी जो इस वक्त ब्रश संभाले हुए। इसके साथ ही वो खड़ा हो गया और चलते हुए ऐन उसके सामने आया और पूछने लगा, आप हैं कौन? जो भी हूँ, आपके सामने हूँ। नहीं, कम से कम इस दर्जा इंसान शनासी तो बहरहाल आती है मुझे। आप इस खित्ते की तो हैं नहीं, इतना तो मैं जानता हूँ। बल्कि ये बात भी यकीन के साथ कह सकता हूँ कि आपका उठना बैठना, रवाबत, वास्ता और महज़िब और आला किस्म की सोसाइटी के अफराद से कोई हादसा आपको यहाँ लाया है। मैं सच कह रहा हूँ ना? अरशीन तरदीद नहीं कर पाई थी, ताहम मजीद वजाहत भी नहीं की, खामोशी से अपना काम करती रही। मुझे आपके बारे में जानने का तजस्सुस है, क्या मेरा तजस्सुस आप दूर कर सकते हैं? मेरा काम मुकम्मल हो गया है, मेहरान को रिपोर्ट भिजवा दी है। शायद कल तक भूतों के इस डेरे के तमाम राजों से पर्दा उठ जाएगा और सादा दिल लोगों के दिलों से खौफो हिरास खत्म हो जाएगा। मैं परसों वापस चला जाऊंगा। मेरा ख्याल है आपकी जात से मुताल्लिक सच का मुझ तक पहुंचना आपके लिए खतरे का बायस नहीं बनेगा। ये सच आप तक क्या, किसी तक भी पहुंच जाए, मेरे लिए खतरे का बायस नहीं बनेगा। अब मजीद नुकसान क्या ही होगा। वैसे बेहतर होगा कि ये सवाल आप अपनी एसएसपी दोस्त मेहराना अफरीदी से करें। इनके पास इसका मुकम्मल जवाब भी है और जवाब भी। ये घर इन्हीं का है, इसने गोया धमाका किया था। ये जगह मेहरान की है? और ये सुनते ही दावर के सीने में कुछ डूबने लगा। जी हाँ, उन्होंने ये ठिकाना मेरे कयाम के लिए मुंतखब किया है। वैसे वही मुझे लाए थे इस्लामाबाद से। आप जान ही गए होंगे, कोई गैर आदमी किसी रिश्ते से किसी की बेटी को घर से विदा करके लाता है। जैसे छत की बहुत सारी कड़ियां तड़क से दावर के सर पर आ गिरी थी। वो स्लो मोशन में दोबारा मूड़े पर टिक गया। कुछ देर तक यूं ही सर झुकाकर बैठा रहा, जैसे कुछ समझ ना पा रहा हो। फिर आहिस्ता आहिस्ता नॉर्मल हुआ, लेकिन चेहरे का रंग फीका पड़ चुका था और आंखों की चमक बुझ चुकी थी। तो आप वो वाली अरशीन हैं? अरशीन बुखारी, मुसव्वरी की दुनिया का एक जाना पहचाना नाम। कमाल है, इतना अहमक और कमअकल भी कोई हो सकता? सामने की बात थी और मेरे जहन में ना आई। मुझे तो ये पता था कि मेहरान का आबाई गांव यही है और वहीं इसने अपनी बीवी को रखा है। बीवी इस्लामाबाद के मशहूर मुसव्वरा, कॉलेज की लेक्चरर और पढ़ी लिखी खातून है। और इतनी मालूमात के बावजूद में धोखा खा गया। एक मुसव्वरा और पढ़ी लिखी खातून को एक वीराने में पड़े देखकर, इससे मिलकर, इसे दूसरों से मुख्तलिफ पाकर, बल्कि इस बात का बार बार इजहार करने के बावजूद रिश्ते का कोई कनेक्शन में आपसे ना मिला सका। तुर्फ है भाई मेरी जहान पर भी। मैं आज तक खुद को बड़ा अफलातून समझता था, बड़ा नाज था मुझे अपनी समझ बूझ पर। वो खुद को डांट रहा था और अंदाज इतना बेसाख्ता था ना कि अरशीन को हंसी आई। अल्लाह आपको हमेशा ऐसी हंसी से नवाजे। खातून, ये तो इरशाद फरमाइए कि सबर का कौन सा नशा आवर घूंट पी के 1 साल से अंधेर नगरी के इस भूत बंगले में बसेरा किया हुआ आपने। मैं तो मेहमान मैं बैठे हुए भी सख्त नागवारी और तकलीफ महसूस कर रहा हूँ। दाद देते हैं आपकी हिम्मत की, आपकी बहादुरी की। मैं यहाँ सुकून से हूँ दावर साहब, या कम से कम आदी हो गई हूँ इस तरह रहने के, लेकिन ये जुल्म है और आवाज उठाना आपका हक है। चीख चिल्ला कर रोने धोने के अलावा भी जुल्म के खिलाफ एहतजाज किया जा सकता है। अपना अपना तरीका होता है। मेरा ख्याल है आवाज उठाकर शोर शराबा करने से बेहतर खामोशी से अमल को की आंच तेज कर दो। जब तक इंसान का अंदर जिंदा और बेदार है, इसके बाहर का इंसान नहीं मर सकता। हथियार डालना शिकस्त नहीं कहलाता, क्योंकि हार जीत तो मैदान में होती है ना, और अपनी शिकस्त को तस्लीम कर लेना असली शिकस्त होती है। लड़ाई तलवार की नोक से नहीं, दिल के अंदर भड़कने वाले जोश के तीर और तलवार से लड़ी जाती है। जंग, इंतकाम और दुश्मनी उस वक्त तक खत्म नहीं हो सकती जब तक इंसान दिल से नहीं चाहता। मुझे शिकस्त नहीं होती, इसलिए मैंने भी अभी तक किसी मोड़ पर शिकस्त तस्लीम ही नहीं की। मेरे अंदर आज भी इतनी हिम्मत, सच्चाई, बहादुरी और खुद एतमादी है जो हमेशा से मेरी जात का हिस्सा रही है। इस सच्चाई और मजबूती को मेहरान से क्यों नहीं मनवा सके? दावर दोनों हाथ सीने पर बांधकर दीवार से टेक लगाए मूड़े पर बैठा इसके अल्फाज पर गौर कर रहा था।
دیکھیے جو لوگ آپ کی زندگی میں آنے والے کمزور لمحوں کے گواہ ہوتے ہیں نا، ان کے سامنے سر اٹھا کر اعتماد سے بات کرنا بہت مشکل ہوتا ہے۔ ان کا تحقیر آمیز اور استہزائیہ انداز آپ کو کمتر اور بے حیثیت ہونے کا احساس دلاتا ہے۔ آپ کوشش کے باوجود اپنی صفائی یا دلیل نہیں پیش کر سکتے، اور یوں بھی میں ایس ایس پی صاحب سے تمغہ جرات وصول کرنے کی کوئی تمنا نہیں رکھتی۔ میں آپ کے محسوسات سمجھ سکتا ہوں۔ اگر میں آپ کی جگہ ہوتا نا تو شاید میں بھی ایسی صورتحال میں ذہنی طور پر معذور ہو کر رہ جاتا۔ یہ ایک فطری عمل ہے کہ شدید ذہنی جھٹکے کے بعد انسان سرد پتھر کی مانند ہو جاتا ہے، اس کے جذبات کا خانہ خالی اور خاموش ہو جاتا ہے، وہاں سناٹے بولنے لگتے ہیں۔ لیکن میں آپ سے ایک بات ضرور کہوں گا، اگر آپ نے مہربا لب رہ کر خود پر ظلم کیا ہے، آپ کو اپنے حق کے لیے بولنا چاہیے۔ آپ اپنی بات زبردستی اس کی گوشت گزار کریں، کیونکہ غلط فہمیاں اگر دور نہ ہوں تو بدگمانیوں کا روپ دھار کر زندگی کی لطافت میں تلخیوں کا زہر گھول دیتی۔ آپ کسی بھی طرح اصل بات اس تک پہنچا دیتی تو شاید صورتحال مختلف ہوتی۔ نہیں، صورتحال پھر بھی یہ رہتی ہے داور صاحب۔ جن لوگوں کو شروع سے ہی یہ یقین دہانی کرائی جائے نا کہ وہ ہر معاملے میں درست، حق پرست اور ہمیشہ ٹھیک ہوتے ہیں، وہ لوگ کبھی اپنی غلطی تسلیم ہی نہیں کرتے۔ وہ اپنا ہر عمل جائز قرار دیتے ہیں اور ان کا ہر فتویٰ اور انداز صحیح ہوتا ہے۔ وہ اپنے خیال میں کبھی غلط ہوتے ہی نہیں۔ خیر، اب آپ نے آگے کیا سوچا؟ اس سے پہلے میں نے ہمیشہ دوسروں کے لیے سوچا، اور کیا اب میں اپنے لیے کچھ سوچنا چاہتی ہوں، اپنے لیے ایک نئی دنیا آباد کرنا چاہتی ہوں۔ کب تک دوسروں کے حصے کے پتوار چلا کر کشتی کھینچتی رہوں؟ اب میری زندگی کا سمہینہ اپنی روانی چاہتا ہے، میں اپنے ساتھ مزید ظلم نہیں کروں گی۔ داور سوچتی ہوئی نظروں سے اس کی طرف دیکھ رہا تھا۔ تم نے تو کمال کر دکھایا، میں نے اپنی رپورٹ میں خصوصی طور پہ تمہارا تذکرہ کیا، حکام بالا تک وہ رپورٹ پہنچا دی۔ ہو سکتا ہے کچھ روز میں تمہیں جی ایچ کیو سے کال ہے۔ ہم کو ان تمغوں ستاروں سے کیا غرض؟ حسین و جمیل ایس ایس پی صاحب جو اپنا فرض تھا نا بجا لائے۔ داور نے ہاتھ جاڑے۔ 2 دن پہلے وہ اسلام آباد پہنچا تھا۔ وسطن کوٹ کے نواحی علاقے میں بارڈر کے پاس منشیات کے خفیہ ذخیرے کا خاتمہ ہو چکا تھا۔ مہران نے داور کی تحقیقات مکمل ہو جانے کے بعد اس کی تیار کردہ رپورٹ پر فوری ایکشن لیا تھا۔ حکومت کے اعلیٰ حکام سے صلاح و مشورے کے بعد مقامی پولیس آفیسرز کے اعتماد میں لے کر اڈے پر چھاپہ مارا، جو کہ مکمل طور پر کامیاب رہا۔ اگلے دن کے اخبار میں اس واقعے کو تفصیلی طور پر کوریج دی گئی۔ داور اس وقت مہران کے گھر پر موجود تھا۔ اور کیسے گزر رہی ہے تمہاری دوسری ازواجی زندگی؟ چوٹ کرنے سے باز نہیں ہو گئے، تم نے بھی تو چوٹ لگانا نہیں چھوڑا۔ کیا وہ بھیڑ بکری ہے جسے اپنے نام کے کھونٹے سے باندھ رکھا ہے؟ نہیں بسانا چاہتے تو آزاد کر دو نا۔ اسے زندگی اپنی خواہش سے گزارنے کا حق ہے مہران، اس طرح خلا میں کیوں لٹکایا؟ تم اپنی مرضی کا ساتھ منتخب کر کے اس کے ساتھ نئی زندگی کا آغاز کر چکے، اپنی زندگی میں مطمئن۔ انتقام کے علاوہ پر اب تک کافی سے زیادہ چھینٹے پڑ چکے ہوں گے۔ بس کرو بے حسی کا یہ کھیل مہران۔ مہران داور کو ہتھے سے اکھڑتے دیکھ کر ایک لمحے کے لیے دنگ رہ گئی۔ وہ کہاں سے ٹپک پڑی اس سارے قصے میں؟ اس کو کیسے یاد آ گئی؟ کہیں سے مل تو نہیں چکا؟ اس کے وکیل بن کر آئے ہو تو اس کا مطلب ہے مل بھی چکے ہوگے۔ وہ ہے ہی ایسی، یہی ایک جادو سیکھا ہے اس نے، اپنی اداؤں، انداز اور نام نہاد معصومیت سے دوسروں کو قائل کرنے کا فن اسے خوب آتا ہے۔ ایک تم ہی کیا، جو بھی اس سے ملتا ہے اسے اپنی مظلومیت و متانت کے جال میں الجھا کر میرے خلاف بھڑکا دیتے ہیں۔ نینی، نازی، سفیان، نازی سب اس کی حمایت کرتے ہیں اور میرے مخالف ہیں۔ مہران کا لہجہ کڑوا تھا۔ میں کیوں چھوڑوں اسے؟ کیوں اس کی زندگی آسان کروں؟ کیوں لینے دوں اسے سکھ کا سانس؟ میرا سکون، میرا چین، میرا قرار سب اس نے بے سکون کر رکھا ہے۔ تمہارا سکون چین کہاں سے چھن گیا؟ دوسرا بیاہ کر کے زندگی کے لطف نہیں اٹھا رہے؟ مہران اس کے سوال پر خاموش رہا۔ یہ زیادتی ہے مہران، نا انصافی ہے اس کے ساتھ۔ خدا کے خوف سے ڈرو۔ تم تو بہت پرہیزگار اور مذہبی ہو نا؟ یقیناً معلوم ہو کہ اسلام میں دونوں بیویوں کے ساتھ عدل و انصاف قائم کرنے کا حکم دیا گیا، دونوں کے حقوق کی برابری کی سطح پر تسلیم کرنے اور انہیں ادا کرنے کے لیے قانون لاگو کیا گیا۔ تم کے قانون کے رکھوالے ہو کر بھی لا قانونیت دکھا رہے ہو۔ یا تو اسے بیوی بنا کر عزت اور مقام دو یا پھر شرافت کے ساتھ چھوڑ دو، ورنہ اس معاملے میں یقیناً تمہاری پکڑ ہوگی۔ اگر یہاں نہیں تو خدا کی عدالت میں جواب طلبی اور مواخذہ ہوگی۔ اس عمل سے تم بچ نہیں سکو گے۔
داور اتنا سنجیدہ کبھی دکھائی نہیں دیا تھا۔ ناانصافی اور بے ایمانی میرے ساتھ ہوئی ہے۔ میں دھوکہ دہی کا کیس کس عدالت میں پیش کروں؟ کھوٹی عورت اور کھوٹے پیسے کی قیمت ایک سی ہوتی ہے۔ تم نہ جانے کون سے صدی کی بات کر رہے ہو مہران۔ اتنے غیر حقیقت پسندانہ اور انتہائی پولیس قسم کے خیالات آج کل کے زمانے میں ناقابل عمل ہیں۔ کہاں سے ایک ایسا بندہ بشر ڈھونڈا جائے جس کے ذہن میں کسی دوسرے کی پرچھائی بھی نہ پڑی ہو؟ نہیں ملے گا تمہیں کوئی ایسا صاف شفاف ماڈل۔ یہ دنیا اور یہاں ہر قدم پر اچھے برے لوگ ٹکراتے ہیں۔ دامن بچا کے گزرنے والے اکثر جھاڑیاں، ان کے لباس جو ہیں وہ جھاڑیوں میں الجھ جاتے ہیں، مگر ان کانٹوں کو احتیاط سے چن کر الگ بھی تو کیا جا سکتا ہے۔ کیا اتنی سی بات کے بدلے سارا لباس ضائع کر دیجیے؟ نہ تم میرا نقطۂ نظر سمجھ سکتے ہو اور نہ ہی میں تمہاری توجیحات مان سکتا ہوں، تو لاحاصل بحث سے کیا فائدہ؟ مہران بیزاری سے گویا ہوا اور داور نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے ہونٹ بیچ لیے۔ راشد صاحب ہکا بڑکا بخاری لاج کے گیٹ پر کھڑے تھے۔ یہ کیا بخاری صاحب، آپ مکان چھوڑ کر جا رہے ہیں؟ سوزوکی کیری پر ضروری سامان لادا جا چکا تھا، دیگر چیزیں بیچ دی گئی تھیں، البتہ فرنیچر اسی طرح پڑا ہوا تھا۔ ہاں، ہم شہر چھوڑ کر گوٹ جا رہے ہیں، ویسے تو کوئی خاص چیز باقی نہیں رہی، البتہ فرنیچر جوں کا توں پڑا۔ ہو سکے تو گھر کا خیال رکھیے گا، کبھی دوبارہ اسلام آباد آنا ہوا تو اسے بھی بکوا دوں گا۔ ابھی ٹائم ہے اور نہ اتنا دم۔ آنن فانن اسلام آباد سے سندھ کے پسماندہ سے گوٹ میں واپس لوٹ جانے کا فیصلہ راشد صاحب کے لیے نہایت حیران کن تھا۔ تاہم بخاری لاج کے مکین گزشتہ کئی مہینوں سے جن مراحل سے گزر رہے تھے، ان کے پیش نظر راشد صاحب نے نازک معاملات پر پوچھ گچھ کرنا مناسب نہیں سمجھا۔ بہتر ہوتا کر مکان کرائے پر چڑھا دیتے، اس طرح تو بند رہے گا اور صفائی کا بھی کوئی خیال نہیں رکھے گا، کرایہ داروں کی موجودگی میں کھلا رہے گا۔ نہیں، کرائے پر لگانے کا کوئی فائدہ نہیں ہمیں۔ ایک کام کیجیے گا، امرین کو گاہے بگاہے دیکھنے اور حال چال دریافت کرنے کے لیے 12 کہو جاتے رہیے گا۔ 12 کہو؟ وہ تقریباً ختم ہو چکی ہے، ڈاکٹرز جواب دے چکے ہیں۔ انہوں نے یہ تجویز دی ہے کہ وہ نشے کی سٹیج پر ہے، جہاں واپسی کے لیے کسی اسپیشل ڈرگ کنٹرول کلینک یا سینٹر میں انتہائی نگہداشت کے شعبے میں ایڈمٹ کرنا ہوگا۔ شاید طویل علاج ہے اور دیکھ بھال کے لیے ذریعے وہ صحت مند بھی ہو جائے گی۔ انہی کے صلاح مشورے سے 12 کہو میں واقعہ سینٹر میں داخل کروایا۔ وہاں ڈاکٹر رضا ہوتے ہیں، سنا ان کے ہاتھ میں شفا۔ وہاں اور بھی بہت سارے مریض ہیں، ہم نے 6 ماہ کے ڈیوز جمع کروا دیے۔ بیچ میں چکر لگا کر عدنان یا میں اسے دیکھنے آتے رہیں گے۔ ان کا لہجہ بے حد دھیما تھا، یوں لگ رہا تھا چند ماہ میں وہ 100 سالہ زندگی گزار چکے ہیں۔ راشد صاحب کو بخاری لاج کے در و دیوار پر بہت ترس ہے، کوئی خوشی نصیب نہیں ہوئی اس لاج کو۔ سامان رکھنے کے بعد وہ صباحت عدنان اور سمرین بک کروائی ہوئی ٹویوٹا ہائی ایس میں بیٹھ گئے۔ عدنان نے گیٹ پر موٹا سا تالا لگایا۔ رقیہ بیگم بھی چلی آئی تھی۔ میری کوئی بیٹی واپس لوٹی تو میرے طرف سے تم اس کے میکے کا فرض نبھانا۔ بہت ضبط کے باوجود ان کی سسکیاں نکل۔ صبر بہن صبر۔ کیا بتاؤں گی گوٹ والوں کے اپنے جگر کے ٹکڑوں کو کہاں چھوڑ کے آئیں، کس کے نام کر رہی اولاد کی دولت؟ رونے سے کوئی واپس تھوڑی آ جاتا ہے سبات بیگم۔ میں کیا کروں، کس طرح سمجھاؤں؟ جانے کہاں چوک ہو گئی اور زندگی نے اس بھول کی اتنی بڑی سزا دے دی۔ وہ بھی لگ کر رو رہی تھی۔ بس کریں، دیکھیں بچی پریشان ہو رہی ہے۔ انہوں نے سہارا دے کر صباحت بیگم کو سیٹ پر بٹھایا اور پریشان صورت لیے بیٹھی سمرین کی گال تک پکڑا۔ بالآخر گاڑی روانہ ہو گئی، پیچھے تھکا ہارا شکست زدہ اور ویران بخاری لاج چھوڑ کر۔ شاید مکان بھی اپنے مکینوں کا عکس ہوا کرتے ہیں۔ امید کرتی ہوں آج کے ایپیسوڈ آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ ایپیسوڈ اچھی لگتی ہے تو ڈو لائک شیئر کامنٹ اینڈ سبسکرائب ٹو مائی یوٹیوب چینل۔ ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔